बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 16 अक्टूबर है और दिन है इतवार का। इस वक्त पोलिंग जारी है। इलेक्शन से मुतलिक चीज़ों पर हम बात कर रहे हैं, तो ज़रा बात करते हैं कि इमरान खान साहब के लिए कौन से वोट जो हैं वो गेम चेंजर साबित हो सकते हैं। मैं बड़ी एक आम शख्सियत के पास बैठा था, उन्होंने मुझे कहा कि देखें नून लीग जितना डिले कर रही है इलेक्शन को उतना नून लीग को नुकसान हो रहा है। मैंने कहा कैसे, आप क्यों ये बात कह रहे हैं। उन्होंने कहा कि मेरे ज़हन में तो ये था कि इनकी कारकर्दगी ऐसी है, इन्होंने तबाही कर दिया, बर्बादी कर दिया, महंगाई बढ़ती जा रही है, बैड गवर्नेंस, इन लोगों ने जिस तरह से एनओआर लिया, ये सारी चीज़ें। मैंने कहा शायद इस वजह से बात कर रहे हैं। उन्होंने कहा नहीं ऐसा नहीं है, ये तो चीज़ें अपनी जगह पर हैं, लेकिन हर गुजरते हुए दिन के साथ नया वोटर रजिस्टर हो रहा है। यूथ जो है जिनके वोट नहीं बने हुए उनके वोट बनते जाएंगे, और जब जब उनके जैसे जैसे वोट बनते जाएंगे तो यूथ जो है जितने भी नौजवान जो हैं वो 90% इमरान खान का वोटर है, तो नून लीग को नुकसान हो रहा है। तो जो नून लीग के वोटर हैं वो ज़्यादा उम्र के जो लोग हैं वो ज़्यादा नून लीग के वोटर और सपोर्टर हैं। जितने भी नौजवान हैं और ख़ास तौर पर आप देख लें 18 साल से लेकर और 40 साल की उम्र के, तो वो आपको 90% जो हैं वो इमरान खान के हामी नज़र आते हैं, वो इमरान खान के सपोर्टर नज़र आते हैं। और इसीलिए आप ये भी देखें कि इलेक्शन डे पर आज का मुझे नहीं पता आज क्या सूरत हाल बनती है, क्योंकि इलेक्शन डे के ऊपर हमने 17 जुलाई को देखा कि 17 जुलाई को इलेक्शन डे के ऊपर नौजवान ना सिर्फ खुद निकले, अपनी फैमिलीज़ को लेकर गए, जाकर और लोगों को वोट डलवाए, और साथ ही हमने बहुत सारे ट्वीट्स देखे लोगों के, नौजवानों के, कि जी मैं यहाँ पर मौजूद हूँ, बताएं अगर किसी को पिक करना है, किसी को ड्रॉप करना है। और कई नौजवान अपनी फैमिलीज़ को लेकर निकले। और ये अलग बात है कि 17 जुलाई को जो मोमेंटम था, जो पूरी एक माहौल बना हुआ था, वो इस बार हमें इस इलेक्शन में नज़र नहीं आया। इससे पहले उसकी दो तीन वजूहत हैं। एक तो वजह यह है कि उस वक्त क्योंकि उस इलेक्शन के नताइज का बरह रास्त जो असर होना था वो पंजाब की हुकूमत पर होना था कि हमजा शहबाज जाएंगे नहीं जाएंगे, हमजा शहबाज रहेंगे, उसका इन्हिसार 17 जुलाई पर था। और इमरान खान साहब ने बहुत एग्रेसिव कंपेन की। शायद अपने लिए उन्होंने उस तरह कंपेन नहीं की जितनी उन्होंने 17 जुलाई के लिए कंपेन की थी। फिर पूरे पाकिस्तान का फोकस उसके ऊपर था, क्योंकि पंजाब का फैसला होना था, पंजाब किसके पास जाएगा, तो मोमेंटम बहुत ज़्यादा था। इस बार वो माहौल नहीं बन सका। उसकी एक और वजह यह भी है कि इस बार एक अजीब सी सूरत हाल रही कि पता नहीं इलेक्शन होगा नहीं होगा। पहले इलेक्शन की तारीख दी, फिर इलेक्शन कमीशन और नून लीग ने मिलकर और खेल खेला, एक माह के लिए मुलतवी कर दिए, एक माह पूरा दिया गया इलेक्शन कमीशन की जानिब से नून लीग को। फिर नून लीग जब इलेक्शन कमीशन ने दोबारा नई तारीख ऐलान किया, नून लीग ने फिर लेटर लिख दिया, इलेक्शन कमीशन ने दरखास्त मुस्तरद कर दी। और इस पर नून लीग को इलेक्शन को शुबात हैं कि क्यों ये दरखास्त मुस्तरद की, वो कौन है जिसके कहने पर हमें इनकार कर दिया चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने, वरना ये तो हमें कभी इनकार नहीं कर सकते थे। उसके बाद जब उन्होंने फिर जब दरखास्त मुस्तरद की, फिर इन्होंने एक और अटैम्प्ट की, क्योंकि किसी सूरत इलेक्शन में नहीं जाना चाहते थे। इनको पता था कि हमारे साथ जो है वो बड़ी हमारे साथ बुरा एक हशर लोगों ने करना है। लेकिन फिर साथ ही जब इलेक्शन अनाउंस हो गया कि जी होना ही होना है, फिर शहबाज शरीफ साहब कहीं और से उनको कोई आस उम्मीद दी गई है, जिस पर शहबाज शरीफ कॉन्फिडेंट हैं कि मौलाना साहब की फूंक से काम हो जाएगा, या कुछ और लोगों की दुआओं से, उनकी जो भी दुआ तो नहीं दबाव से काम हो जाएगा, और जब इलेक्शन के नतीजे आएंगे तो वो हमारे हक़ में होंगे। शहबाज शरीफ साहब बहुत कॉन्फिडेंट हैं। हालांकि 17 जुलाई और आज का अगर आप मुआवजना करें तो हालात बहुत बदतरीन हो चुके हैं, तबाही और बर्बादी बढ़ चुकी है, बिजली के बिलों ने लोगों की कमर तोड़ दी है, लोगों को खुदकुशी पर मजबूर कर दिया, बड़े बुरे हालात हैं। ये आडियोज़ पर आई जिसमें वाज़ तौर पर नज़र आया कि मरीम नवाज साहब हेल्थ कार्ड बंद करवाना चाहती हैं, अपने दामाद के लिए जो है वो भारत से पावर प्लांट इंपोर्ट करना चाहती हैं। ये सारी चीज़ें जो है वो इस दौरान आईं। फिर इसाक डार साहब आए और वो सारा ड्रामा और वो सारी चीज़ें आपके सामने हैं, इनकी बरीयत, ये सारी चीज़ें उसके बाद की हैं। लेकिन अब आप अगर देखें, सिर्फ आप इन हलकों की बात कर लें कि जिन हलकों में आज इलेक्शन है, तो इनमें जो है वो किस हल्के में कितने वोटर्स का इजाफा हुआ यूथ का, और तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि कितने ज़्यादा। और अगर ये नौजवान निकलते हैं खुद और अपनी फैमिलीज़ के वोट डलवाते हैं तो ये बहुत बड़ा एक अपसेट होगा मौजूदा हुकूमत के लिए, और इमरान खान के लिए बारे गेम चेंजर होगा ये वोट बैंक। और ये वो चीज़ है जिसके ऊपर नून लीग की बाकी तो सारी बातें इस्टेब्लिशमेंट करवा सकती है कि जी फ़लाँ को बरी करवा दें, फ़लाँ को पाकिस्तान मंगवा दें, फ़लाँ को ये करवा दें। वो जो छोटी मोटी जो ख्वाहिशात हैं, इनके लिए छोटी मोटी ख्वाहिशात हैं, लेकिन मुल्क की तो इनकी भारी कीमत अदा करेगा। आने वाली नस्लें हमारी इसकी कीमत अदा करेंगी जो कुछ इस मुल्क के साथ किया जा रहा है। लेकिन ये वो चीज़ है जिसके लिए ना तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर कुछ कर सकते हैं, ना इस्टेब्लिशमेंट कुछ कर सकती है, क्योंकि ये एक ऐसी चीज़ है जिसके ऊपर वो दोनों भी बेबस हैं। अगर आप सिर्फ ये देख लें कि जो आज इलेक्शन हो रहे हैं इनमें, तो जो सिर्फ उन हलकों की बात कर लें जहाँ पर इमरान खान इलेक्शन लड़ रहे हैं, तो इनमें अगर आप देखें कि जो मर्दान हैं
2018 میں یہاں پر رجسٹرڈ ووٹرز کی تعداد 3 لاکھ اور تقریباً 90,000 تھی، اور اس وقت ووٹرز کی تعداد 4,71,000 ہو چکی ہے، یعنی 2018 کے عام انتخابات کے مقابلے میں جو ہے وہ 81,496 ووٹوں کا اضافہ ہوا ہے۔ چارسدہ کی اگر آپ بات کریں تو چارسدہ میں جو اضافہ ہوا ہے ووٹرز کا وہ 63,422 ووٹرز کا اضافہ ہوا ہے۔ اس وقت جو ہے وہ کل تعداد جو ہے وہ 41,63,440 تھی، اور جو اب بڑھ کر 52 لاکھ اور 68,000 اور نہیں یہ 5,26,862 اور وہ 4 لاکھ جو ہے وہ 16,000 کچھ تھے، یہ 41 لاکھ نہیں تھے، 4 لاکھ ہیں۔ اس کے بعد آپ پشاور کی اگر بات کریں، پشاور میں جو ہے وہ جب 2018 میں جو تعداد تھی اس کے مقابلے میں اب جو ہے جو اضافہ ہوا ہے 82,969 ووٹوں کا ہوا ہے۔ ایک حلقہ ایسا ہے جہاں پر سمجھ نہیں ہے کہ وہاں پر کیوں اتنے کم جو ہے وہ اضافہ ہوا ہے، میں آپ کو بتاتا ہوں جب آپ کمپیریزن کریں گے۔ فیصل آباد کی اگر آپ بات کریں، فیصل آباد میں اس وقت رجسٹرڈ ووٹرز کی جو تعداد ہے وہ تھی 4,34,583 اور اب ہے جو ہے وہ 5,05,186۔ تو اس طرح 70,000 ووٹ جو ہیں وہ بڑھے ہیں، یوتھ جو ہے اس کا اضافہ ہوا ہے یہاں پر فیصل آباد میں، اور اس میں ظاہر ہے کچھ یوتھ کے اور کچھ یہ بھی ہو سکتا ہے کچھ لوگوں نے وہاں پر موو کیا ہو، کچھ لوگ وہاں پر منتقل ہوئے ہیں، شفٹ ہوئے ہیں، لیکن ان کی تعداد کم ہوگی، زیادہ تو وہی ہے جو یوتھ جو ہے اس کی تعداد زیادہ ہے، اور کچھ جو ہے وہ ظاہر حلقوں میں چینجنگ ہوئی، اس وجہ سے بھی ووٹرز کی تعداد جو ہے وہ ہوئی، لیکن زیادہ جو بہرحال فیکٹر ہے وہ یوتھ کا ہے، وہ نوجوانوں کا ہے جن کا ووٹ بن رہا ہے۔ اس کے بعد NA 118 ننکانہ صاحب میں، یہاں پر 2018 میں ووٹر تھے 3,71,715 اور اب ہیں یہاں پر 4,50,000، یعنی یہاں پر تقریباً 79,000 ووٹوں کا اضافہ ہوا ہے۔ اسی طرح سے 237 ملیر، یہاں پر انٹرسٹنگ صورتحال ہے، یہ وہ حلقہ ہے جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ٹف صورتحال ہے، اور یہاں پر بڑی کہا جا رہا ہے کہ چیزیں مینیج کی گئی ہیں، اور مدثر اقبال صاحب بھی اس کا حوالہ دے رہے تھے کل بول ٹی وی پر کہ یہاں پر دیکھیں کہ 2018 میں کتنے ووٹر تھے، یہاں پر تھے 2,83,882 اور اب ہیں 2,94,699، یعنی ٹوٹل جو اضافہ ہوا ہے یہاں پر 10,817 ووٹروں کا اضافہ ہوا ہے۔ باقی دیکھ لیں 70,000 80,000 کتنے ووٹوں کا، یہاں سے 10,000 ووٹوں کا اضافہ ہوا ہے، تو اس کی سمجھ نہیں آئی۔ اس کے بعد کرنگی کی اگر آپ بات کریں تو یہاں پر 53,000 ووٹوں کا اضافہ ہوا ہے۔ یہاں پر جو رجسٹرڈ ووٹر تھے 2018 میں وہ 5,28,000 تھے، اب 5,81,000 ہیں۔ اسی طرح سے NA 157 جہاں شاہ محمود قریشی صاحب کی صاحبزادی الیکشن لڑ رہی ہیں، وہاں پر بھی 71,480 ووٹوں کا اضافہ ہوا ہے، پہلے 3,90,000 تھے، اب 4,62,000 ہیں۔ اچھا پنجاب کے جو حلقے ہیں جو 3 صوبائی، ان میں اگر آپ دیکھیں تو PP 139 میں شیخوپورہ میں 1,94,875 ووٹر تھے، اب 2,27,000 ہیں، تقریباً جو ہے وہ 32,000 ووٹرز کا اضافہ ہوا ہے۔ اور اسی طرح سے PP 209 میں خانے وال میں یہاں پر تقریباً 48,000 ووٹرز کا اضافہ ہوا ہے، اور اسی طرح سے بہاول نگر میں جو ہے وہ 38 سے 39,000 ووٹوں کا جو ہے وہ اضافہ ہوا ہے۔ تو اگر یہ نیا ووٹر جو ہے یہ نکلتا ہے، یہ ووٹ ڈالنے جاتا ہے، تو ظاہر ہے جتنا ووٹ زیادہ کاسٹ ہوگا، جتنا ٹرن آؤٹ زیادہ ہوگا، اتنا عمران خان کو فائدہ ہے، کیونکہ جتنا ٹرن آؤٹ کم ہوگا عمران خان کو اس سے نقصان ہے کہ دھاندلی جو عمران خان خود بھی بتا چکے ہیں کہ 10 سے 15,000 ووٹ ہر حلقے میں جو ہے وہ مینیج کیے جائیں گے، تو پھر عمران خان کے لیے مشکل ہو جائے گا اگر ٹرن آؤٹ کم ہوا۔ اگر ٹرن آؤٹ زیادہ ہوا تو پھر ظاہر ہے ٹرن آؤٹ زیادہ ہونے سے عمران خان کو اور تحریک انصاف کو فائدہ ہوگا، اور یہ یوتھ کا جو ووٹ ہے وہ ظاہر عمران خان کے ساتھ ہے۔ اور اسی سے پہلے اوورسیز پاکستانیوں کا ووٹ آپ کے سامنے، اور اوورسیز پاکستانیوں کا ووٹ اس لیے ختم کیا تھا اس حکومت نے آتی جو سب سے پہلے 2-3 کام کیے تھے، ان میں اوورسیز پاکستانیوں کا ووٹ ختم کیا تھا، کیونکہ اوورسیز پاکستانی بھی ان کو پتہ ہے کہ 90% اوورسیز پاکستانی، بلکہ 90 نہیں 95% یا اس سے بھی زیادہ جو ہے وہ عمران خان کے ساتھ ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ عمران خان جب بھی کال دیتے ہیں تو اوورسیز پاکستانی جتنی بڑی تعداد میں ڈونیشنز دیتے ہیں، پیسہ بھیجتے ہیں، فنڈز دیتے ہیں۔ پھر جو ہمارا حکمران اس وقت اتحاد ہے، ان کے اندر جو چور ڈاکو لٹیرے ہیں اور یہ اسٹیبلشڈ ہیں، یعنی عدالتیں ان کو بری کریں اس وقت فرق نہیں پڑتا، عدالتیں جس طرح سے بری کر رہی ہیں وہ آپ کو پتہ ہی ہے، مجھ سے زیادہ بہتر آپ جانتے ہیں کہ کیسے یہ بری ہو رہے ہیں، کون ہے وہ کون ہے جو ان کو بری کروا رہا ہے۔ لیکن جب یہ عوامی عدالت میں جاتے ہیں، UK میں جائیں، UK میں آپ دیکھ لیں مریم نواز صاحبہ وہاں پر ان کے ساتھ جو ہو رہا ہے، نواز شریف صاحب کے ساتھ جو ہو رہا ہے، وہاں نکلتے ہیں چور ڈاکو کنارہ لگتے ہیں، اسحاق ڈار امریکہ کے ایئرپورٹ پر پہنچتے ہیں، مریم نواز صاحبہ کو قطر ایئرپورٹ پہ سوالوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو یہ ساری وہ چیزیں جو بتاتی ہیں کہ اوورسیز پاکستانیوں میں تحریک انصاف بہت زیادہ پاپولر ہے، وہ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں، اور
وہ اس لیے یہ حکومت جو ہے ان کو ناپسند کرتی ہے، اوورسیز پاکستانیوں کو جاہل کہتے ہیں، اور پھر جب یہ باہر جاتے ہیں تو پھر مریم اورنگزیب صاحبہ کو گھیر لیا جاتا ہے کہ آپ ہمیں جاہل کیوں کہتے ہیں۔ تو یہ بہرحال ایک گیم چینجر ووٹ ثابت ہو سکتا ہے اگر یہ ووٹر نکلا اور اس نے ووٹ ڈالا۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ الکریم ہم سب کا ہمیں ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔